अकाबिरीन देवबंद का गुलाम बनाया जा रहा है, अरे तुम्हें हक नवाज जंगवी और फलाना और मुनीर शाकिर का गुलाम बनाया जा रहा है। अल्लाह की पर कोई नहीं लड़ता। आज अगर एक दूसरे के साथ लड़ाई है तो कुरान की आयात और कुरान के तफासिर पर लड़ाई नहीं है, अपने बड़ों पर लड़ाई है। जमीयत वाले सुर्ख हो जाते हैं फजल रहमान और मुफ्ती महमूद से अगर कोई इनकार करता है और उनके खिलाफ कोई उंगली उठाता है तो जमीयत वाले सारे उसके लिए लड़ते हैं। तो आप बताएं, ये आपके अकाबिर हो गए या ये तुम्हारे खुदा बन गए? इशाअत वाले सारे के सारे कुरान और सुन्नत की वजह से लोगों से नहीं डरते, अपने बड़े को मनवाते हैं। अगर उसके बड़े और उनके उलमा को तुमने टारगेट किया तो तुम्हारे पीछे एक लाइन लग जाएगी। हर एक जमात ने अपने बुत तराशे हैं और उन बुतों की तरफ लोगों को दावत दिया जा रहा है। अब उन बुतों की तरफ दावत देने के लिए किसी ने कुरान को आगे किया है, उन बुतों की तरफ दावत देने के लिए किसी ने बुखारी को आगे किया है, उन बुतों को दावत देने के लिए किसी ने अल मुहन्नद को आगे किया है, उन बुतों की तरफ लोगों को दावत देने के लिए किसी ने शामिया और आलमगीरी और हिदाया को आगे किया है। मगर किया सब ने है, लेकिन किया है अपने बुतों की तरफ बुलाने में। तो मेरे अल्लाह कुरान की शान बयान करते हैं कि ये कोई आम किताब नहीं है, इसके जरिए अपने बुतों को दावत ना दो। कुरान पढ़ पढ़ कर पंजपीर की दरबार को सिर्फ पहचान लिया, कुरान पढ़ते पढ़ते तुमने सिर्फ पीर बुखारी के खानदान को समझ लिया। अरे कुरान को समझने के बाद, सुनने के बाद तो तुम्हें चाहिए था कि तुम उस एक दरबार से जुड़ लेते, तुम एक दरबार को पहचान लेते जो अल्लाह का दरबार है, उसके अलावा सारे दरबार छोड़ देते, तब मजा आ जाता। अब पढ़ते हो कुरान, मानते हो जमीनी खुदाओं को, पढ़ते हो कुरान, बन रहे हो देवबंदी, पढ़ते हो कुरान, बन रहे हो इशाअती और पंजपीरी, पढ़ते हो कुरान, बन रहे हो पीर बुखारी की मुरीद, पढ़ते हो कुरान, बन रहे हो किसी लीडर के गुलाम, पढ़ते हो कुरान और बन रहे हो हनफी देवबंदी बरीली पंजपीरी। शर्म की बात है। अवामो समझ लो, लोगों ने दुकानें चमकाई हैं। ये तुम्हें जो अपने दरबारों में बुलाया जा रहा है, अरे 12 रबीउल अव्वल है, आओ यहां पैगंबर पाक का तज़किरा हो रहा है, और रमजानुल मुबारक आ गया, दुरूस के लिए आओ, कुरान पढ़ाया जा रहा है। अल्लाह की कसम ये सारी दुकानदारियां हैं। ये तुम्हें अपना दरबार दिखा रहे हैं, ये तुम्हें अल्लाह का दरबार नहीं दिखा रहे। अगर अल्लाह का दरबार दिखाया जाता तो कुरान के इतने दुरूस हो गए। ये 60-70 साल में पाकिस्तान के अंदर कुरान के इतने दुरूस आ गए, इतने बड़े बड़े दरसगाहें बन गई, लेकिन अल्लाह ताला की वहदानियत एक आदमी में नहीं आई। सारे इंसानों की पुजारी बन गए। कोई शेखुल कुरान का पुजारी बना, कोई इशाअत का पुजारी बना, कोई देवबंदियत का पुजारी बना, कोई सिपाही साहबा का पुजारी बना, कोई नेशनल मुस्लिम लीग का पुजारी बना, और कोई देवबंदियत का पुजारी बना, कोई बरीलवियत का पुजारी बना। अरे अगर तुम कुरान पढ़ाना चाहते थे, अगर तुम्हारा कुरान अल्लाह के कलाम की तरह सुनाया जाता और पढ़ाया जाता, तो जो लोग तुम्हारे सामने बैठ करके शर्फ तलम्मुज़ हासिल करते हैं, कुरान तुमसे पढ़ते हैं, तो वो तुम्हें भी न पहचानते, तुम्हारे सामने भी वो आजिज़ी न करते और तुम्हारे साथ हाथ मिलानों को सआदत ना समझते, अपने रब को राजी करने की को सआदत समझते। लेकिन जब तुम्हारे दरबारों में कुरान पढ़ता है तो तुम्हारी कदमबूसी को वो बरकत समझता है, तुम्हारे सामने गिड़गिड़ाने और आजिज़ी को वो अल्लाह की रजा समझता है, तुम्हें शुक्राना देकर, तुम्हें खैरात देकर, तुम्हें पैसे देकर वो अल्लाह को राजी करना चाहता है। अगर ये कुरान तुम अल्लाह की दावत के लिए पढ़ाते, अगर तुम्हारी कुरान की दावत का मकसद रब की तरफ बुलाना होता, लोगों को रब का दरबार दिखाना होता, तो जो तुमसे पढ़ते हैं वो तुमसे ना मिलते, वो गली और कोचों में फुकरा और गरीबों पर अपने पैसे तकसीम करते। वो तुम्हारे दरबार में तुहफे तहाइफ लाने की बजाय गरीबों और फकीरों, यतीमों और बेवाओं के गलियों में घूम घूम कर तलाश करते और यतीमों और बेवाओं के घरों को तलाश करके उनको तोहफे तहाइफ देते। लेकिन ये जो हम सारे के सारे कुरान पढ़ कर के किसी एक दरबार से जुड़ जाते हैं, ये दुकानदारी है मुसलमानों। मेरी मानो या न मानो, रात के अंधेरे में इस पर गौर करो। अल्लाह के लिए तुम्हारा माल लूटा जा रहा है, तुम्हारे पैसे लूटे जा रहे हैं, तुम्हारी इबादतों को आग लगाई जा रही है, और तुम्हें कुरान का आड़ देकर, कुरान को सामने रखकर, दरसे कुरान का बहाना बनाकर और कुरान के इज्तिमाआत का बहाना बनाकर तुम्हें अपना गुलाम बनाया जा रहा है, तुम्हें अपना घर दिखाया जा रहा है, तुम्हें पंजपीर दिखाया जा रहा है, तुम्हें गुजरात दिखाया जा रहा है, तुम्हें तालीमुल कुरान सुनाया दिखाया जा रहा है, तुम्हें शेखुल कुरान गुलामुल्लाह खान बताया जा रहा है, तुम्हें काजी शमसुद्दीन के साथ जोड़ा जा रहा है, तुम्हें अशरफ अली तानवी का गुलाम बनाया जा रहा है, तुम्हें रशीद अहमद गंगूही का गुलाम बनाया जा रहा है, तुम्हें अकाबिरीन देवबंद का गुलाम बनाया जा रहा है, अरे तुम्हें हक नवाज जंगवी और फलाना और मुनीर शाकिर का गुलाम बनाया जा रहा है। अल्लाह के लिए मेरी बातों को दिल के कानों से सुन लो।
یہ ساری دکانداریاں ہیں. قرآن صرف وہ ہے جس کے درس کے بعد تم استاد کو بھول جاؤ. قرآن کا درس صرف وہ قرآن کا درس ہے جس کو سننے کے بعد تم اپنے استاد کو بھول جاؤ اور اللہ کو یاد کرو. جب تمہیں استاد یاد آتا ہے، جب تم استاد کے نام لینے والے بن جاتے ہو، تو سمجھ جاؤ کہ مجھے مشرک بنایا جا رہا ہے. ہمیں استادوں سے کام نہیں، ہمیں خاندانوں سے کام نہیں، ہمیں درگاہوں سے کام نہیں. ہم تمہیں قرآن سمجھا کر تمہیں رب کی طرف بلاتے ہیں، اللہ کی طرف تمہیں بلاتے ہیں. خدا را صرف اللہ کو جان لو. یہ اکابرین، یہ شیوخ القرآن، یہ درباریں، یہ فلان مرکز، یہ فلان مرکز، خدا کی قسم یہ تمہیں اپنے گھروں پہ بلا کر لوٹنا چاہتے ہیں. ان کے بنگلے آسمانوں تک پہنچ گئے اور تم زمین بوس ہو رہے ہو. اوے مالدارو، جو مالدار لوگ ان بڑے بڑے لوگوں کو پیسے دیتے ہو، خدا کی قسم تم لوگوں نے اپنے لیڈروں، اپنے استادوں، اپنے شیوخ کو تو راضی کیا، پر خدا کی قسم تم نے رب کو راضی نہیں کیا. اس لیے کہ رب راضی ہوتا ہے اپنا پیسہ کسی یتیم کے پیٹ میں ڈالنے سے. رب راضی ہوتا ہے اپنا پیسہ کسی غریب کے جیب میں ڈالنے سے. رب راضی ہوتا ہے یتیموں اور بیواؤں اور بے کسوں کی تیمارداری کرنے سے. لیکن تم لوگ غریبوں کے گھرانوں کو تو پہلے جانتے نہیں ہو. اگر جانتے ہو تو اپنے دولت اور پیسے کے 2% یا 1% یا 1.5% غریبوں کو شاید دیتے ہوں گے، وہ بھی اپنی جماعتی بنیاد پر، لیکن باقی 99% اپنے بڑوں کو دیتے ہو. خدا کے لیے تمہارا پیسہ بھی جا رہا ہے، ایمان بھی جا رہا ہے. قرآن کے سامنے بیٹھے ہو، شخصیت برس بن رہے ہو. تم نے پورا قرآن پڑھ کر کے، قرآن جہاں تم نے پڑھا اس دربار کو تم نے جانا اور اس استاد کو تم نے پہچانا، لیکن رب کو ابھی تک نہیں پہچانا. اور رب کی پہچان کی علامت یہ ہے کہ تم دنیا کو بھول جاؤ، دنیا سے لا تعلق ہو جاؤ، استادوں سے لا تعلق ہو جاؤ، رب کے ساتھ تعلق جوڑو. تو میرے رب کہتے ہیں کہ اگر تمہیں شک ہے، وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ، اگر تمہیں شک ہے مما اس قرآن اور کتاب کے بارے میں، نزلنا جو ہم نے تھوڑا تھوڑا نازل کیا، علی عبدنا اپنے بندے پر، فأتو تو لے آؤ، مرد بن کر لے آؤ، بصورت ایک چھوٹی صورت کو، من مثلہ اس قرآن کی طرح، وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ اور بلا لاؤ سارے آلہاؤں کو، سارے مددگاروں کو بلاؤ، من دون اللہ اللہ کے نیچے، اللہ کے نیچے جتنے ہیں سب کو بلاؤ، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو. اگر تمہارا یہ دعویٰ سچا ہے کہ قرآن بھی ایک کتاب ہے، بخاری بھی ایک کتاب ہے، قرآن بھی دیکھو توحید بیان کرتا ہے، ہمارے بڑے بھی توحید بیان کرتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں مرد بن جاؤ، پھر قرآن کی طرح ایک آیت تو لکھ کر کے لے آؤ. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پس اگر تم یہ کام نہ کر سکو، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، پس اگر تم یہ کام نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا اور کبھی نہیں کر سکو گے، فَاتَّقُوا النَّارَ پھر ذرا ڈرو اس آگ سے، فَاتَّقُوا النَّارَ پھر ڈرو آگ سے، التی اس آگ سے، وقودها جس کا ایندھن الناس لوگ ہوتے ہیں، والحجارت اور پتھر ہوتے ہیں. یہ ناس سے مراد لوگ ہیں جو انکار کرتے ہیں اور قرآن کا بہانہ بنا کر مخلوق کے ساتھ محبت بنا رہے ہیں. ارے پہلے جو ہے نا میں ایک پیر کے ساتھ محبت رکھتا تھا، اب پنج پیر کے ساتھ محبت رکھتا ہوں. پہلے فلان پیر کے ساتھ تعلق رکھتا تھا، اب پیر بخاری سے تعلق رکھتا ہوں. تو فرق کیا ہے؟ وہ بھی غیر اللہ، یہ بھی غیر اللہ، وہاں بھی شرک یہاں بھی شرک، وہاں بھی تم مشرک یہاں بھی تم مشرک، اس لیے کہ مخلوق بنا رہے ہو. تو وقودها الناس اس آگ کا ایندھن لوگ ہوں گے، والحجارت اور وہ پتھر ہوں گے. یا تو گوگڑ کا پتھر مراد ہے، یا والحجارتوں سے مراد وہ پتھر ہے جن پتھروں کی پوجا کی گئی ہے. اور ایک تفسیر یہ بھی ہے کہ الناس سے مراد عام لوگ ہیں، والحجارتوں سے مراد خاص لوگ ہیں، لیڈر قسم کے لوگ، یہ پیر قسم کے لوگ، یہ پیشوا قسم کے لوگ، یہ سارے اس کے ایندھن ہوں گے. وَأُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ یہ آگ تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. اور ایسے ہی لوگ کافر ہیں جو قرآن پڑھ کر کے مخلوق کو پہچان رہے ہیں، قرآن پڑھنے کے بعد بھی مخلوق کے درباروں کا طواف کرتے ہیں، قرآن پڑھ کر اور سمجھنے کے بعد بھی ایک شخصیت